watching CTN Television of Pakistan. Catch the nations. प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु में आप सबके सलामती हो। आप में से कितने बहन भाई आज बपतिस्मे लेने के लिए भी आए हैं? प्रेज द लॉर्ड, आमीन। सो पहला जो हमारा सेशन है वो पानी के बपतिस्मे पे है, फिर उसके बाद हम पानी के बपतिस्मे के लिए जाएंगे और फिर जो है दूसरा सेशन जो है वो पाक शाह पर लिया जाएगा। लेकिन हम एक वर्स पढ़ेंगे, यूहन्ना की अंजील 13वां बाब 13 चैप्टर और उसकी पहली आयत से। जी, खुदावन के कलाम में यूँ लिखा है, ईद फसा से पहले जब यीशु ने जान लिया कि मेरा वो वक्त आ पहुंचा कि दुनिया से रुखसत होकर बाप के पास जाऊं, तो अपने उन लोगों से जो दुनिया में थे जैसी मोहब्बत रखता था आखिर तक मोहब्बत रखता रहा। और जब इब्लीस शमौन के बेटे यहूदा इस्करियोती के दिल में डाल चुका था कि उसे पकड़वाए, तो शाम का खाना खाते वक्त यीशु ने ये जान कर के बाप ने सब चीज़ें मेरे हाथ में कर दी हैं और मैं खुदा के पास से आया और खुदा ही के पास जाता हूँ, दस्तरख्वान से उठकर कपड़े उतारे और रुमाल लेकर अपनी कमर में बांधा। इसके बाद बर्तन में पानी डालकर शागिर्दों के पांव धोने और जो रुमाल कमर में बांधा था उससे पोंछने शुरू किए। फिर वो शमौन पतरस तक पहुंचा। उसने उससे कहा, ए खुदावन, क्या तू मेरे पांव धोता है? यीशु ने जवाब में उससे कहा कि जो मैं करता हूँ तू अब नहीं जानता मगर बाद में समझेगा। पतरस ने उससे कहा कि तू मेरे पांव अब तक कभी धोने ना पाएगा। यीशु ने उसे जवाब दिया कि अगर मैं तुझे ना धोऊं तो तू मेरे साथ शरीक नहीं। शमौन पतरस ने उससे कहा, ए खुदावन, सिर्फ मेरे पाँव ही नहीं बल्कि हाथ और सर भी धो दे। यीशु ने उससे कहा, जो नहा चुका है उसको पाँव के सिवा और कुछ धोने की हाजत नहीं, बल्कि सरासर पाक है, और तुम पाक हो लेकिन सब के सब नहीं। चूँकि वो अपने पकड़वाने वाले को जानता था, इसलिए उसने कहा, तुम सब पाक नहीं हो। बस जब वो उनके पाँव धो चुका और अपने कपड़े पहनकर फिर बैठ गया, तो उनसे कहा, क्या तुम जानते हो कि मैंने तुम्हारे साथ क्या किया? तुम मुझे इस उस्ताद और खुदावन कहते हो और कूब कहते हो, क्योंकि मैं हूँ। बस जब मुझे खुदावन और उस्ताद ने तुम्हारे पाँव धोए, तो तुम पर भी फ़र्ज़ है कि एक दूसरे के पाँव धोया करो, क्योंकि मैंने तुमको एक नमूना दिखाया है कि जैसा मैंने तुम्हारे साथ किया है तुम भी किया करो। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि नौकर अपने मालिक से बड़ा नहीं होता और ना भेजा हुआ अपने भेजने वाले से। आमीन। सो इस वर्स में 3 चीज़ें जो हैं वो बड़ी अहमियत की हामिल हैं। पहली बात यहाँ पर जिक्र किया गया है कि ईद फसा से पहले यीशु मसीह अपने शागिर्दों के साथ गैदर है और इससे पेशतर कि वो शाम का खाना खाएं, वो क्या करते हैं कि अपने शागिर्दों के पाँव धोते हैं। और ये एक ऐसा अमल है जो यीशु मसीह ने किया जिसका मकसद ये था कि उनके दिल को धोया जाए। यीशु मसीह ने जब उनके पाँव धोए तो दरअसल उनके दिल को उसने अपने ताल्लुक से धो दिया, क्लीन कर दिया। आज भी इसका असर ये होता है कि जिसके आप पाँव धोते हैं, उस्ताद होकर उस शागिर्द के दिल की आप सफाई कर देते हैं। हम्बल होने से आप उसके दिल की सफाई कर देते हैं। और ना सिर्फ ये, बल्कि यहाँ पर पतरस जो है वो क्वेश्चन कर रहा है, और उसका क्वेश्चन ये है कि तू क्यों धो रहा है, क्योंकि तू अजीम है, बड़ा है और तू मेरे पाँव को धो नहीं सकता। और यीशु मसीह ने उसे वार्न किया है। बहुत सारे लोग जो हैं वो चीज़ों को ईजी लेते हैं। यीशु मसीह ने उसे कहा कि इसे तू ईजी नहीं ले, अगर मैं तेरे पाँव नहीं धोऊंगा तो तू मेरे साथ शामिल नहीं होगा। यू से तू मेरे साथ शिरकत नहीं करेगा।
तुम इससे शामिल नहीं होगा। और कई मर्तबा हम इसे बहुत ईजी लेते हैं। 3 चीज़ें जो हैं वो बाइबल की हमें यीशु मसीह में शामिल करती हैं। नंबर 1, अगर आप लिख रहे हैं, पाकशाह अशाए रुबानी, होली कम्युनियन हमें मसीह में शामिल करती है। यीशु मसीह का बदन, यीशु मसीह का खून हमें उसमें शामिल करता है। और जब हम बपतिस्मा लेते हैं, हम मसीह में शामिल हो जाते हैं। हम उसमें शामिल होने का बपतिस्मा लेते हैं, उसकी बादशाहत में, उसकी अथॉरिटी में आने का हम बपतिस्मा लेते हैं। एंड नंबर 3, यहाँ पर यीशु मसीह इंडिकेट कर रहा है कि जब मैं तेरे पाँव धोऊंगा तो तू मुझ में शामिल हो जाएगा, तू हम में शामिल हो जाएगा और फिर हम एक होंगे। 3 चीज़ें हमें मसीह में शामिल होने के लिए मिलती हैं बाइबल मुक़द्दस में। सो आज हम पहला अमल बपतिस्मे का करेंगे, वो बहन भाई जो उसमें शामिल हैं। क्योंकि पतरस का क्वेश्चन ये है, और यीशु मसीह को जब ये सुनता है कि वो कह रहा है कि तू मेरे से शामिल नहीं होगा, तो वो जवाब कहता है कि मेरा सर भी धो दे और मेरा पूरा बदन। और वो कहता है जो नहा चुका। तो यहाँ पर जो नहा चुके का मतलब है, उसका मतलब है जो बपतिस्मा ले चुका, जो पाक हो चुका, उसे सारा नहाने की ज़रूरत नहीं। ये रोज़ के नहाने की बात नहीं है, यहाँ पर बपतिस्मा लेने की ज़रूरत नहीं है, उसको सिर्फ पाँव धुलाने की ज़रूरत है, क्योंकि वो उसमें शामिल होगा। आमीन। सो नंबर 1, हमें बपतिस्मा क्यों लेना है, क्यों हम इसे लें? रोमियो 3 बाब और उसकी 6 आयत लिखा है, क्या तुम नहीं जानते कि हम जितनों ने मसीह यीशु में शामिल होने का बपतिस्मा लिया तो उसकी मौत में शामिल होने का बपतिस्मा लिया। ये चैप्टर 6 या 3 वर्स भी हो सकती है, क्योंकि मैं कंप्यूटराइज नोट्स पढ़ना जो मेरी बुक में से है। सो शामिल होने का बपतिस्मा, अंडरस्टैंड इट। हम जितनों ने बपतिस्मा लिया, किस चीज़ का लिया? मसीह यीशु में शामिल होने का बपतिस्मा। और यही नहीं, बल्कि उसकी मौत में शामिल करने का बपतिस्मा लिया। सो उसकी मौत कैसी मौत है कि वो मौत नहीं रही, बल्कि वो जी उठा है। सो इस बपतिस्मे का मतलब यह है, जब हम उसमें शामिल होते हैं तो हम मरे नहीं रहते, एक दुनियावी तौर पर मौत से गुजरते हैं, लेकिन उसके साथ जैसे वो जी उठा, हम भी जी उठते हैं। आमीन। इब्रानियों 10 और उसकी 22 आयत में लिखा है, तो आओ हम सच्चे दिल और पूरे ईमान के साथ और दिल के इल्ज़ाम को दूर करने के लिए दिलों पर छींटे लेकर और बदन को साफ पानी से धुलवाकर खुदा के पास चलें। आमीन। किसके पास चलें? फिलिपियों 3 बाब और 27वीं आयत में लिखा है, और तुम सब जितनों ने मसीह में शामिल होने का बपतिस्मा लिया, मसीह को पहन लिया। आमीन। जितनों ने पानी का बपतिस्मा लिया, उन्होंने किसको पहन लिया है? मसीह यीशु। ये मैं बाइबल की वर्सेस पढ़ रहा हूँ, ये आपके पास भी कलाम है, आप भी पढ़ सकते हैं। फिलिपियों 3 बाब 27वीं आयत में लिखा है, जितनों ने बपतिस्मा लिया, उन्होंने क्या कर लिया? मसीह को। पहले हमने पढ़ा कि मसीह में शामिल होने का बपतिस्मा। नंबर 2, पहनना। सो कौन कौन यीशु को पहनना चाहता है? तो बाइबल कहती है बैप्टिज्म। कौन कौन मसीह में शामिल होना चाहता है? बपतिस्मा। बपतिस्मा हमें मसीह में शामिल करता है। मसीह में रहकर अगर हम फतेहमंद ज़िंदगी बसर करते हैं, तो फिर उसके लिए ये सब चीज़ें हैं। अमाल 2 बाब पर उसकी 38 वर्स में लिखा है, पतरस ने उनसे कहा कि तौबा करो और तुम में से हर एक अपने गुनाहों की माफ़ी के लिए यीशु मसीह के नाम पर बपतिस्मा ले, तो तुम रूहुल कुद्स इनाम में पाओगे। रूहुल कुद्स को हासिल करने के लिए हमें बपतिस्मे की ज़रूरत है, तौबा करने और बपतिस्मे लेने के लिए, मसीह यीशु में शामिल होने के लिए, मसीह यीशु को पहनने के लिए और रूहुल कुद्स को हासिल करने के लिए हमें पानी के बपतिस्मे की ज़रूरत है। रोमियो 6 बाब 4 आयत में लिखा है, बस मौत में शामिल होने के बपतिस्मा के वसीला से हम उसके साथ दफन
دفن ہوتے تاکہ جس طرح مسیح باپ کے جلال کے وسیلہ سے مردوں میں سے جلایا گیا اسی طرح ہم بھی نئی زندگی میں چلیں۔ آمین۔ یہ جو پانی کا بپتسمہ ہے، جب آپ پانی کے اندر جاتے ہیں تو اس کا مطلب ہے آپ دفن ہوئے ہیں۔ دفن جو ہے کیسے انسان ہوتا ہے؟ پورا مٹی کے اندر چل جاتا ہے، دفنا دیا جاتا ہے۔ جب آپ پانی کے اندر جاتے ہیں آپ دفن ہوتے ہیں، آپ کی ساری پرانی زندگی، ماضی، گناہ دفن ہو جاتا ہے، اور جب آپ پانی سے باہر آتے ہیں تو آپ نئی مخلوق ہوتے ہیں، نئی پیدائش ہوتی ہے، اور پانی سے باہر آنے کا مطلب ہے مسیح یسوع کے ساتھ جی اٹھنا۔ آمین۔ اس لیے یہ نیسیسری ہے کہ ہم اس کے ساتھ مریں اور اسی کے ساتھ جی اٹھیں، اور یہ نئی پیدائش ہے۔ یہ کون سی پیدائش ہے؟ بپتسمہ لینا، اس کے بعد جو ہمیں زندگی ملتی ہے وہ نئی پیدائش کی زندگی ہے، نئی پیدائش، ہمیں نیو برتھ ملتی ہے۔ اب لوگ کہتے ہیں پانی سے کیسے نئی پیدائش ہو سکتی ہے؟ یہ خدا کا کلام ہے، وہ خدا جو انسان کو مٹی سے بنا سکتا ہے۔ کبھی آپ نے سوچے مٹی سے انسان بن سکتا ہے؟ خدا بناتا ہے، پسلی سے اس نے انسان کو بنایا، اس نے آدم اور حوا کے ملنے سے بنایا، اور اس نے بغیر دنیاوی باپ کے یسوع کو پیدا کیا ہے، اور پانچویں پیدائش اس نے پانی سے ہمیں روحانی نئی پیدائش دی ہے، ہم نئے سرے سے پیدا ہوتا ہے۔ اس لیے اٹس نیسیسری۔ تو جب آپ بپتسمہ لے لیں، مسٹ ریممبر آپ کی زندگی پر کوئی اور گناہ نہیں ہے۔ There is no more sin۔ کیونکہ گناہ ایک بڑا قانون ہے، لیکن یسوع کا لہو اس سے بڑا قانون ہے جو اسے توڑ دیتا ہے، چکنا چور کرتا ہے، اسے شکست دیتا ہے اور ہمیں پاک صاف کر دیتا ہے۔ Then there is no more sin۔ پھر کوئی گناہ نہیں رہا۔ پھر یہ آپ کے اوپر آیت جو ہے وہ اپلائی ہوتی ہے، راست باز کی دعا کے اثر سے بہت کچھ ہو سکتا ہے۔ بہت سارے لوگ سوچتے ہیں ہم راست باز ہی نہیں ہیں۔ اگر آپ راست باز نہیں، اس لیے آپ کی دعا میں اثر بھی نہیں ہے۔ تو یہ راست بازی جو ہے آپ کی خود کی بنائی ہوئی نہیں ہے، بلکہ یسوع کے لہو نے آپ کو اور مجھے راست باز کیا ہے۔ اس لیے میری اور آپ کی دعاؤں میں اثر ہے، وہ کام بھی کریں گی، وہ معجزات بھی کریں گی، وہ شفا بھی دیں گی، کیونکہ یسوع مسیح کے لہو نے ہمیں پاک کیا ہے۔ آمین۔ دو جو ہے وہ آرڈیننس ہے، پاک شراکت اور بپتسمہ، اسے لیتے رہنا ہے۔ بپتسمے کو ہمیں کنٹینیو بار بار نہیں لینا، یہ ایک ہی بار ہے، لیکن پاک شراکت کو ہم نے کنٹینیو کرنا ہے۔ بپتسمے کے لیے لفظ ہے بیپٹیزو، اور بیپٹیزو کا مطلب ہے مکمل طور پر ڈبونا، کیونکہ اس کا معنی جو ہے وہ دفن ہونے کے ساتھ ہے۔ آپ کسی کو اگر دفنانا چاہیں تو قبرستان سے مٹی لا کے ماتھے پہ رکھ کر یہ نہیں کہتے یہ دفن ہو گیا، بلکہ باقاعدہ طور پر ایک گڑھا کھود کر اس کے اندر ڈال کے اس کے اوپر ساری مٹی ڈال دیتے ہیں، تو پھر آپ کہتے ہیں وہ کیا ہو گیا؟ دفن ہو گیا ہے۔ پانی کے اندر مکمل ڈوبنا بیپٹیزم ہے، اور اسی کو بائبل مقدس جو ہے وہ اپنی تعلیم میں شامل کرتی ہے۔ بپتسمہ جو ہے وہ ہمیں راست بازی کو پورا کرتا ہے مسیح میں، ہماری رائچسنس، اور راست بازی کا پورا ہونا بھی ضروری ہے۔ راست بازی کو نہ بھولیں، وہ اس میں شامل ہو کہ ہم راست بازی میں ادھورے نہیں رہ جاتے، وہ پورا کرتا ہے۔ میرا راست باز بندہ اپنے ایمان سے، صادق کا مطلب ہے راست باز۔ میں نے صادق کو کبھی بھی ٹکڑے مانگتے اس کی اولاد کو نہیں دے گا۔ دس از بائبل۔ یسوع مسیح ہمارے نقص کو ختم کرنے اور ہماری کمیوں کو پورا کرنے آیا ہے، اس لیے اس نے اپنے کلمے میں صلیب پہ کہا تمام ہوا، وہ کمپلیٹ کرنے آیا ہے۔ یہ بپتسمہ جو ہے وہ کہاں سے ہے؟ یوحنا متی کی انجیل ہم پڑھیں گے 21 باب اور اس کی 25ویں آیت۔ یہاں پر سوال کیا جا رہا ہے، یوحنا کا بپتسمہ کہاں سے تھا؟ اسے 24ویں آیت بھی پڑھ لیں۔ یسوع نے جواب میں ان سے کہا، میں بھی تم سے ایک بات پوچھتا ہوں، اگر وہ مجھے بتاؤ گے تو میں بھی تم کو بتاؤں گا۔ یسوع مسیح کا سوال ہے، یہ کس نے سوال کیا ہے؟ کس نے؟ یسوع کر رہے ہیں کہ بپتسمہ کہاں سے ہے؟ اپنے پاس سے تو نہیں ہے، چرچ نے اپنے پاس سے تو نہیں بنا لیا،
یہ چرچ کی روایت تو نہیں ہے, یسوع یہ ویریفائی کر رہے ہیں. جی ان کاموں کو کس اختیار سے کرتا ہوں؟ یوحنا کا بپتسمہ کہاں سے تھا؟ آسمان کی طرف سے یا انسان کی طرف سے؟ وہ آپس میں کہنے لگے کہ اگر ہم کہیں آسمان کی طرف سے تو وہ ہم سے کہے گا پھر تم نے کیوں اس کا یقین نہ کیا، اور اگر کہیں انسان کی طرف سے تو ہم عوام سے ڈرتے ہیں کیونکہ سب یوحنا کو نبی جانتے ہیں. آمین. سو یوحنا نبی ہے. آنسر کیا ہے کہ بپتسمہ کہاں سے ہے؟ آسمان کی طرف سے. کہاں سے ہے؟ آسمان کی طرف. سو آج آپ وہ کام کر رہے ہیں جو آسمان کی طرف سے ہے. ہم پڑھتے نہیں پہلا کرنتھیوں 11ویں باب میں، کیونکہ یہ بات مجھے خداوند سے پہنچی اور میں نے تم کو بھی. سو یہ بپتسمہ جو ہے یہ انسان کی طرف سے نہیں، خدا کی طرف سے پہنچا ہے. آسمان سے کیا مراد ہے؟ خداوند کی طرف سے پہنچا ہے، اور اس کو جو ہے ہم سارے جو ہے وہ فالو کرتے ہیں اور خدا کے کلام میں پورا کرتے ہیں. یوحنا کی انجیل میں اور جتنی بھی اناجیل ہیں، متی ہے، مرکس ہے، لوکا ہے، ہم اس میں دیکھتے ہیں خاص طور پر مرکس کی انجیل میں، وہاں پر یسوع مسیح کو جب یوحنا دیکھتا ہے تو وہ اسے منع کرتا ہے کہ میں تجھے بپتسمہ، اور یسوع مسیح کیا کرتا ہے؟ وہ کہتا ہے، وہاں پر سنٹنس ہے، اب تو ہونے ہی دے، اب تو، کیونکہ مجھے ساری راست بازی کو یوں ہی پورا کرنا ہے. یہ راست بازی کو پورا کرنا ہے، ہماری کمیوں کو دور کرنا ہے، ہماری کمزوریوں کو دور کرنا ہے. یسوع نے اسے منع نہیں کیا. اس کا مطلب اگر بپتسمہ بچوں کا ہوتا ہے یا بڑوں کا نہ ہوتا تو وہ ادھر ٹیچنگ دیتے، لیکن یسوع نے کوئی نقص نہیں نکالا، بلکہ اس نے کہا اسے ہونے دے. اور یسوع نے بھی اسے لیا بطور انسان، خدا کے طور پر نہیں، بطور انسان کے طور پر اس نے بپتسمہ لے کر ساری راست بازی کو ہمارے لیے پورا کیا. اب میں اگلے حصے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ پرانے عہد نامہ کے کوڈ کیا گیا ہے کہ بپتسمہ جو ہے وہ اولڈ ٹیسٹمنٹ میں بھی اس کی پکچر ہے. پہلا پطرس 3 باب 20 سے 21 آیت یہاں پر لکھا ہے، جو اس اگلے زمانہ میں نافرمان تھے جب خدا نوح کے وقت میں تحمل کر کے ٹھہرا رہا تھا، اور وہ کشتی تیار ہوئی تھی جس پر سوار ہو کر تھوڑے سے آدمی یعنی 8 جانیں پانی کے وسیلہ سے، اور اس پانی کا مشابہ بھی یعنی بپتسمہ یسوع مسیح جی اٹھنے کے وسیلہ سے اب تمہیں بچاتا ہے. اس سے جسم کی نجاست کا دور کرنا مراد نہیں، بلکہ خالص نیت سے خدا کا طالب ہونا مراد ہے. وہ جو پانی تھا اس کو بھی تشبیہ دی گئی ہے بپتسمے سے، بپتسمے سے. پھر ہم حزقیل 36 چیپٹر اور اس کی 25 سے 26ویں آیت بھی پڑھیں گے. جی تب تم پر صاف پانی چھڑکاؤں گا اور تم پاک صاف ہوگے، اور میں تم کو تمہاری تمام گندگی سے اور تمہارے سب بتوں سے پاک کروں گا، اور میں تم کو نیا دل بخشوں گا اور نئی روح تمہارے باطن میں ڈالوں گا، اور تمہارے جسم میں سے سنگین دل کو نکال ڈالوں گا اور گوشتین دل کو عنایت کروں گا. سو یہ جو پانی آپ نے اس کو نارمل نہیں لینا. جب خیمہ اجتماع میں جاتے تھے سب سے پہلے وہاں پر پانی پڑا ہوتا تھا، اور وہاں پر وہ جو کاہن تھے وہ اپنے ہاتھ اور پاؤں دھوتے تھے. ڈونٹ فورگیٹ اٹ. یہ پانی جو ہے یہ نارمل نہیں ہے، اس پر روح القدس کی جنبش ہے. اور آپ کو جیسے نکاح میں گواہ ہوتے ہیں نا، باپ بیٹا روح القدس اس پانی کے قریب کھڑے ہوئے گواہ ہیں کہ آپ نئی زندگی حاصل کر رہے ہیں. آپ اسے بھول نہیں سکتے. پہلا کرنتھیوں 10واں باب اور اس کی 2 اور 3 آیت. پہلا کرنتھیوں 10واں باب 2 اور 3 آیت. اور سب ہی نے اس بادل اور سمندر میں موسیٰ کا بپتسمہ لیا، اور سب نے ایک ہی روحانی خوراک کھائی. So do you see that? اولڈ ٹیسٹمنٹ میں پہلے نوح کے بارے میں بتایا گیا، اور پھر بتایا گیا کہ جو موسیٰ لوگوں کو لے کر گزرا تو پانی اونچا تھا اور وہ درمیان سے گزرے. دراصل وہ بپتسمہ تھا جس میں سے وہ گزرے، وہ ایک شکل تھی لیکن حقیقی بپتسمہ وہ ہے. سو یاد رکھے، یوحنا کیا تھا؟ ایک انسان تھا. وہ کس سے بپتسمہ دے رہے؟ لیکن یسوع مسیح پانی سے تو دیا بطور انسان،
लेकिन उसने रूह और आग से भी बपतिस्मा दिया। तो मैं आपको पानी से बपतिस्मा दूंगा, यीशु मसीह आपको रूह का बपतिस्मा देगा, और रूहुल कुद्स आपको यीशु के खून का बपतिस्मा देगा। और फिर भी कोई कहे कि खुदा मुझ में कैसे ठहर सकता है, तो जब इतनी मर्तबा सफाई हो जाए तो क्यों नहीं ठहर सकता? पानी ने धो दिया, आग से धो दिया। एक बर्तन को लो, पहले पानी से धो, फिर आग पर गर्म करो, आग में उसे तपाओ, खालस करो, फिर उसको रूह के हवाले करो। रूह हर तरह की नोकें लेकर उसके हर कोने खांचे से बदरुएं और जादूगरी और नुक्स निकाल दे, फिर उसके बाद यीशु के लहू में डुबोए, तो फिर भी चीज़ पाक होती है कि नहीं? फिर उसकी दुआ के अंदर असर आ जाता है और वो फिर मौजज़ात करता है, और उसकी दुआ करने से बदरूहें निकलती है और अंधे देखना शुरू हो जाते हैं। आमीन। You are watching CTN Television of Pakistan. Catch the Nations.